अच्छा, सबसे पहले तो आप जो कल जो वाक़या पेश आया उसके हवाले से तफसीलात बता दें कि जिस वक्त ये कैदी फरार इन्होंने होने की कोशिश की या पुलिस ने इनको रोका, तो टोटल कितने कैदी जेल में मौजूद थे, कितने फरार हुए, कितने पकड़े गए, कितने मारे गए? या हेठवे जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल का वाक़या यूँ है कि यूँ है कि कोई रात को यानी 2 दिन से जो ज़लज़ले की एक लहर आ रही थी, तो एक कैदियों में एक बेचैनी आ गई, एक खौफ का माहौल हो गया, क्योंकि एक ऐसी मतलब नागानी आफत थी। तो उनको परेशानी ये हुई कि हम खुदा न खास्ता हम मर ना जाए, ये जो है ये छत गिर ना जाए। तो शाम को टाइम मैंने उनको जाके उनकी काउंसलिंग की और मैंने कहा कि कोई ऐसी बात नहीं, हम लोग भी हैं और अपने घरों में रह रहे हैं, छोटे बच्चे भी हैं, जो अल्लाह ताला करेगा बेहतर होगा, आप इस पर रहन ना करें और दुआएं मांगें, कलमे पढ़ें, अल्लाह को याद करें। वो मैं शाम को उनको कह के आया और सब बिल्कुल तसल्ली से उन्होंने मेरी बात को सुना। उसके बाद एक रात को कोई 11 बजे एक शदीद जो है वो ज़िलज़ला की लहर आई, जिसमें तमाम जो है बैरिक की जो लोग थे वो हिले और उनमें एक खौफ का अमल पैदा हो गया। उन्होंने बैरिक के अंदर कहा, निकलो निकलो बाहर, हम जो है बाहर निकलते हैं और ऐसा नहीं हो कि हमारे पे छत गिर जाए। उसी अमल से जो है उन्होंने धक्के दिए और बैरिक की जो दरवाज़ा था उसको धक्के देने के बाद वो ताला टूट गया, क्योंकि देखते 150 आदमी जब एक उसको धक्का देंगे तो टूट गया। बहरहाल मुझे शोर हुआ तो मैं यहीं करीब में रहता हूँ, उसने मुझे बताया कि सर ऐसे ऐसे मसला है और आप आ जाएँ। मैं यहाँ पहुँचा तो तकरीबन 2,500 से 3,000 बंदे जो थे वो यहाँ पर आ गए। तो मैंने कहा कि यार मैं इनके साथ इतनी काउंसलिंग की है, शायद मुझे देख के जो है ना ये रुक जाएंगे, मुझे देख के कुछ इनको तसल्ली हो जाएगी और वो रुकेंगे। तो उन्होंने मुझ पर जो है वो हमला किया, बजाय रुकने के वो मेरे को जो है ना उन्होंने हमला किया। मैं गिर गया, मेरे साथ और भी स्टाफ थे, उन्होंने मुझे पकड़ा कि कहीं ऐसा ना हो कि आपके ऊपर कोई चढ़ ना जाए। तो उन्होंने वहाँ से भागना शुरू किया, वो इस गेट को ऐसे खोला, कुंडा यूँ था तो यूँ निकल गया, क्योंकि आइल लगाते हैं उस कुंडे में, वो निकल गया। फिर यहाँ से उसको यहाँ से उन्होंने किया, यहाँ से जनाब अल्लाह वो कुंडा निकल गया और फिर आगे भी यही। तो जब वो यहाँ से एक रेवड़ भागने लगा तो ऊपर हमारे ये वाच टावर ये है, इसने जो है ना यहाँ से फायर किया। अब फायर जो किए तो फायर के बाद भी वो नहीं रुके, उन्होंने अपनी कोशिश की कि हम निकल जाए और उन्होंने कोशिश की और वो लोग निकल गए। उसके बाद जो है वहाँ पर जो FC है उसने रिटर्न फायर और जब फायर मारे हैं तो उसमें से बहुत सारे जो लोग थे वो वापस बैक हो गए। वो जब बैक हुए, अच्छा कुछ कैदी जो थे वो कोई कॉलोनी की तरफ जो रास्ते भागे, FC वालों ने वहाँ पे भी फायर किया, लेकिन वो दीवार जो है वो टप के चले गए। तो 6,000 का टोटल था और ये जो मामला हुआ ये तकरीबन 3,500-4 हज़ार कोई लोग थे। हमने इनको वापस किया है और रेंजर भी आ गई थी, पुलिस भी थी, वो वापस हुए हैं। अब जो तादाद थी वो 216 जो हमारे कैदी थे वो स्केप कर गए। 216 जब स्केप हुए तो उसके बाद 78 जो है वो हमने कुछ रात को कुछ सुबह वो हमने रीएडमिट करा लिया। अच्छा अरशद साहब, ये बताइएगा कि टोटल आप लोगों की सिक्योरिटी कितनी है? क्या समझते हैं कि ये वाक़या जो है जेल हुक्काम की गफलत लापरवाही की बाइस हुआ है? होम सेक्रेटरी ने भी विजिट किया है, तो आपकी जानिब से उनको क्या ब्रीफिंग दी गई है? शामिल कर लीजिएगा एक और चीज़ कि जो फायरिंग का तबादला आप ये कह रहे हैं, क्या कैदियों ने पुलिस का असले लेके उनसे फायरिंग शुरू कर दी थी? क्या हुआ था कि उनको फायरिंग का तबादला कैसे किया? उसमें कितनी हिलाकतें हैं, कितने जख्मी हैं? एक ही करके कर लो यार। सही। देखिए आपका सवाल क्या था? क्या ब्रीफिंग क्या दी आपने? आप ये बता दें, क्या ब्रीफिंग दी है? मैं बता दूंगा। आपने कहा गफलत, देखिए कोई गफलत नहीं थी। मैंने अभी उसी एक बात ये कही आपको उसी में कि एक कैदियों को खौफ तारी था। जब खौफ का अमल उन पर तारी हो गया और वो ज़्यादातर आपको पता है कि हीरोइन एडिक्ट मेरे पास थे और वो नशे जब उनको जोश आता है तो वो फिर आपको पता है कि किस तरह से उनका अमल होता है। वो एक खौफ का अमल था
اس میں کسی کی نیگلیجنسی نہیں تھی. رات کو حملہ تھا, اس سے زیادہ کیا ہوگا کہ میں ان کے بیچ میں تھا اور میں ان کے ساتھ, انہوں نے مجھے بھی جو ہے نا وہ سیکیورٹی کی تعداد بتائیے گا. اچھا یہ میں سوال اس میں ایڈ کر دوں, یہ بتائیے گا کہ آپ کی 2 ٹائم اگر اس کی کیپیسٹی سے زیادہ, یہاں 3 ٹائم زیادہ ہے, جو قیدی گنجائش سے زیادہ ہیں. جو رات کے ٹائم پر جو اہلکار ہے جیل ذرا میں بتاتے ہیں کہ 9 اہلکاروں کی ڈیوٹی یہاں پر تھی ایف سی کے علاوہ. 197 بھارتی قیدی اندر موجود ہے, 50 افغان ہیں, 350 کے قریب ٹوٹل فارنر قیدی یہاں پر موجود ہیں. ان میں سے کوئی فرار ہوا یا نہیں ہوا؟ دوسرا یہ بتائیں کہ 700 کے قریب گولیاں چلی ہیں جو جیل سے لے کے روڈ تک چلائی گئی ہیں, تو اس میں کوئی شہری بھی زخمی ہو سکتا تھا, جان سے جا سکتا تھا؟ نہیں, شہری کوئی زخمی نہیں ہوا. قیدی البتہ ایک جو ہے وہ اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے, وہ یہاں سے ہی اس کو فائر لگے وہ ہو گیا. 2 ہمارے ایف سی کے جوان جو تھے وہ زخمی ہوئے, اور جو ہے ہمارے اسٹاف کے پریزن پولیس کے جو لوگ تھے وہ زخمی ہوئے. تو اس کو پھر جو ہے نا آپ جو جس کی بات کر رہے ہیں کہ آپ کی سیکورٹی لیپس تھا, تو سیکورٹی لیپس نہیں تھا, یہ تو ایک ناگانی آفت تھی. تو کئی عرصے سے یہ وہی گارڈ ہے جو 28-30 آدمی پہ مشتمل ہے, پوری جیل پہ چل رہی ہے. 6000 قیدیوں کے لیے 9 کی نفری کافی ہے, 9 کی نفری کافی ہے. 28 آدمی بتا رہا ہوں, ٹوٹل ہمارے پاس 211 کی نفری ہے جو 3 شفٹوں میں کام کر رہی ہے. اچھا یہ بتائیے گا, سی ایم سندھ نے بھی جو ہے ابھی اعلان کیا ہے کہ جیل کی یہ لاپرواہی تھی, قیدی کیوں نکالے جیل سے اندر, کیسے باہر نکلے, اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے قیدی نکالے نہیں, قیدی خود نکلے. وہ جو میں نے ابھی آپ کو وضاحت دی ہے کہ قیدیوں پر جب ایک خوف طاری ہوا تو انہوں نے دھکے دیکھے اور اس کی جو دروازہ تھا بیرکس کے دروازے کھولے, انہوں نے خود کھولے. جی سر صرف اتنا بتا دیجیے گا, یہ رینجرز کے جو اہلکار آپ کہہ رہے ہیں زخمی ہوئے ہیں, پولیس والے ایف سی کے جو اہلکار زخمی ہوئے ہیں اور پولیس کے جو زخمی ہوئے ہیں گولیاں لگنے سے, وہ کس کی گولی سے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ جب فائرنگ ہو رہی تھی تو فائر میں اس کو ایک رینجرز والے کو لگایا, رینجرز کو لگایا, ٹچ ہوئی ہے گولی, اور ایک اس کو پیر میں لگی. ہمارے والے جو ریجنل پولیس کے تھے وہ ڈنڈوں سے اور ان سے زخمی ہوئے. نہیں, گولی لگی کس کے ان کو؟ اچھا سر یہ بتا دیں, اسلحہ چھین کے فائر کیا تھا؟ نہیں, کوئی اسلحہ نہیں چھینا. اچھا سر یہ بتا دیں ارشد صاحب, ایک سوال کا جواب دے دیں کہ جیل میں آپ کے پاس کیا اینٹی رائٹ کے گیجٹس نہیں تھے؟ کیونکہ جب ہم پہنچے ہیں تو جو اہلکار تھے, جیل پولیس کی نفری تو ضرور تھی, وہ ہوائی فائرنگ کر کے قیدیوں کو روک رہی تھی, لیکن ان کے پاس کوئی ایسا سامان نہیں تھا اینٹی رائٹ کا جس کی وجہ سے وہ ان کو اندر روک سکتے تھے. اس کو میں تھوڑا ایڈ کرتا جاؤں کہ آپ کے جیل میں ابھی تک CCTV کیمرہ نہیں لگے ہوئے. جی, CCTV کیمرہ کا جو ایک پروسیس ہے وہ چل رہا ہے ہمارے پاس, اور وہ ایک ہیوج کوانٹٹی میں گورنمنٹ میں پروسیس میں ہے, اور وہ انشاءاللہ جلد ہو جائے گا. اور جہاں یہ گیجٹس کی بات کر رہے ہیں تو دیکھیے اب جب ہمارے پاس اوپر ٹاپ پر ایف سی کی جو جوان ہیں وہ ہیں, اور باہر وہ ہے, ایک یعنی ایک یہ چیز کوئی ایکسپیکٹیشن نہیں تھی کہ یہ چیز ہو جائے گی. بس ان قیدیوں کو ایک ناگانی میں ایک خوف طاری ہو گیا جس کی وجہ سے انہوں نے آ کے باہر. ارشد صاحب یہ بتائیے, دنیا میں جہاں پر بھی کوئی جیل بنی ہوئی ہے وہاں پر قیدیوں کا یونیفارم ہوتا ہے. آپ کے جیل میں اربوں روپے کا یہاں کا بجٹ ہے لیکن کوئی یونیفارم نہیں ہے. کل جب قیدی یہاں سے بھاگے آپ کے پاس کوئی طریقہ کار نہیں تھا کہ ان کو پکڑیں. جو ننگے پیر قیدی تھے آپ نے صرف ان کو پکڑا, یہ شناخت آپ لوگوں کی تھی کہ ننگے پیر قیدیوں کو پکڑا جائے. اسی چکر میں جو ہے آپ سے تقریباً 138 قیدی اب تک آپ کی قید میں نہیں آ سکے. دیکھیے میں بتاؤں آپ کو, جو انڈر ٹرائل پرزنر ہوتا ہے اس پر جرم ثابت نہیں ہوتا, وہ ایز اے انڈر ٹرائل ہوتا ہے, تو اس کو ہم کپڑے نہیں دے سکتے. کنویکٹ کو کپڑے ہوتے ہیں وائٹ. انڈر ٹرائل چونکہ اس پر کیس ثابت نہیں ہوتا, جب اس کا کیس ثابت ہوگا اس کو کنویکشن ہوگی تو وہ ہمارے پاس سفید کپڑوں میں ہوگا. اچھا ایکسپیکٹیشن آپ نے بولا نہیں تھی اس کی, لیکن اس طرح کی صورتحال پہ قابو پانے کے لیے پہلے سے انتظامات ہوتے. کیا کل ایسا نظر آیا کہ جیل انتظامیہ کے پاس کوئی انتظام نہیں تھا قیدیوں کو روکنے کے لیے؟ دیکھیے قیدیوں کو روکنے کے لیے تو کیا نا, اتنے سارے قیدیوں میں سے آپ دیکھیں کہ چند ہی نکلے ہیں, تو روکتے نہیں تو کیسے ہوتا. اچھا اس میں بھارتی اور افغانی کتنے تھے بھاگنے والوں میں؟ نہیں کوئی نہیں. اچھا سر یہ بتا دیں کہ کیا اس کو فارنر سارے جیل میں موجود ہیں, کتنے قسم کے قیدی تھے اس کے اندر یہ بتاتے ہیں کہ قیدی بھاگنے والے دیکھیں یہ زیادہ تر ایڈکٹس تھے, نشے والے کیس میں تھے, جو منشیات کے کیس میں آج کل آتے ہیں, اور کچھ ایسے ہیں جو یہ منشیات والے بھی جو منشیات پیتے ہیں یہ اسٹریٹ کرائم بھی کرتے ہیں.
जो तादाद थी, कोई स्पेशल टीम बनाई गई है वो पकड़ने के लिए? गिरफ्तारी के लिए क्या कर रहे हैं वो बता दें। हेलीकॉप्टर मंगाए? आखिरी बात सवाल है, गिरफ्तारी के लिए क्या कर रहे हैं? देखिए वो मेरे साथ एसएसपी साहब भी हैं मलिर के, और वो जो है हमारी टीम तश्कील दे दी है उन्होंने, और वो आज सुबह से ही कार्रवाई है, और सुबह से ही लोग जो है वो हमने पकड़े भी हैं, ले आए हैं। अच्छा साहब ये बता दीजिएगा, ये कराची की तारीख का पहला जेल ब्रेक है। 6022 आदमी पे हमारी मालूमात के मुताबिक 9 आदमी थे उनकी हिफाजत पर। आप समझते हैं खुदा न खास्ता अगर कोई दहशतगर्दों का हमला हो जाता तो आपकी नफरी से मुतमईन है आप इतनी हिफाजत? 9 में भी अभी बाहर शीट पर लिखा हुआ है कि आपकी 1 घंटे के अंदर एक एहलकार है जो जेल में गश्त करते हैं। एक अलग एक्स्ट्रा आप इस नफरी से मुतमईन है? देखिए नफरी 9 आप गलत किसी ने फिगर दे रही है। एक्चुअली टोटल 28 लोग होते हैं मुश्तमिल जगहों पर। कल 6000 आदमी का 28 लोग होते हैं, काफी हैं। तो हमारे पास जो नफरी है दिन में ज्यादा होते हैं, कितने? शाम में दिन में तकरीबन 50 के करीब होते हैं। मुतमईन नहीं है आप? इस नफरी से मुतमईन है? फिर ये बता दें आप मुतमईन है इतनी नफरी से? मुतमईन क्यों नहीं हूँ? आप मुतमईन? जितनी मेरे पास वसाइल हैं उससे तो मैं मुतमईन हूँ। अच्छा टोटल नफरी कितनी है आपके पास मजमूई तौर पर? 235 है।